रहा। एक दिन मैं लेटा हुआ था अपने कमरे में, हुजरे में, तो मुझे वो तलवार नज़र आई। तो मुझे ख्याल आया कि ये तो उसने बना के दी थी, तो मैं तो इसको भूल ही गया हूँ, ये तो मैंने इस्तेमाल करनी थी। मैंने कहा चलो देखता हूँ। वो मैंने तलवार उतारी, नियाम से निकाली, तो मुझे भारी महसूस हुआ। मैं हैरान रह गया कि ये तो उसने बना के दी थी और दावा किया था कि सबसे हल्की तलवार है, तो ये तो मुझे भारी लग रही है। फिर मुझे ख्याल आया कि नहीं, ये भारी नहीं है, मैं हल्का हो गया, क्योंकि मैंने 1 साल से तलवार छोड़ दी है, जंग छोड़ दी है, जदोजहद छोड़ दी है, प्रैक्टिस छोड़ दी है, तो अब ये भारी होगी और मैं हल्का हो गया। तो वो कहता है कि मेरी ताकत जो है बेसिकली मेरे दुश्मन की कमज़ोरी है, और मेरे दुश्मन की ताकत मेरी कमज़ोरी है। मुसलमानों की एक ये कमज़ोरी ऐसी है जो आप सिर्फ पाकिस्तान को या इंग्लैंड में रहने वाले मुसलमानों को नहीं, पूरे इस वक्त ये बात आपको अजीब नहीं लगेगी, आप सब पढ़े लिखे लोग हैं, कि इस वक्त आलम अरब के नज़दीक उनका सबसे बड़ा दुश्मन इसराइल नहीं है, वो ईरान है। हमारे इस वक्त जो पाकिस्तान की हालत है, हमारे दुश्मन इस वक्त इंडिया नहीं है, हमारे दुश्मन अफ़गानिस्तान और ईरान है। अब निफाक की ये अगर आलम होगा हमारे कौमी सतह पर भी, उम्मत की सतह पर भी, तो आप कैसे तवक्को करते हैं इसको आप फिर ले आएँ जो आप बात कर रहे हैं। उसमें भी तो यही मसला है ना। 1973 में 74 में जब तहरीक ख़त्म नबूवत चल रही थी, मैं तो तालिब इल्म था। मुझे याद है कि सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा वो ये होता था कि जी ये अगर इनको आज काफिर करार दिलाना चाहते हैं, गैर मुस्लिम, कल आप शियों की बारी आएगी, फिर बरेलवियों की बारी आएगी, फिर क्योंकि जो आपस में फतवेबाजी चलती है। तो हमारे उलमाए कराम, जनाब बिनोरी साहब, मुफ्ती महमूद साहब, शाह अहमद नूरानी साहब, दूसरे लोग जो थे, वो हर स्टेज पर ये कहते थे कि जी ये तय है कि ये गैर मुस्लिम हैं, इसके अलावा शिया हो, सुन्नी हो, बरेलवी हो, देवबंदी वाले, सब हम मुसलमान हैं, हमारे फरूई इख्तिलाफात हैं। लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं किस किस्म के नारे हम लगाते हैं पाकिस्तान में, और यही हर जगह पे आलमोस्ट नज़र आता है। ये एक ऐसी कमज़ोरी है। दूसरी जो हमारी कमज़ोरी बन गई है वो ये है कि हम एक सेल्फ़ कॉन्फिडेंस जो होता है किसी कौम का, किसी माशरे का, किसी उम्मत का, उससे महरूम हो चुके हैं। हम हकीकत ये है, मुसलमान जो हैं खुदा से इतना नहीं डरते जितने अमेरिका से डरते हैं, जितने यूके से डरते हैं, जितना इसराइल से डरते हैं। तो ये खौफ, अंदर का खौफ उलमा की मौजूदगी में मुझे ज़ेब नहीं देता, लेकिन मुझे वो हदीस में अक्सर बयान किया करता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई एक वक्त आएगा कि आपके दुश्मन आप पर शहद के मक्खियों की तरह हमलावर होंगे। तो लोगों ने कहा या रसूलुल्लाह हम बहुत थोड़े होंगे। आपने फरमाया तुम बहुत ज़्यादा होगे, लेकिन वहम की बीमारी, मौत का खौफ और ज़िंदगी की जो मोहब्बत है तुम्हें कमज़ोर कर देगी। तो वो कमज़ोरी हमारी जो है, इन दो कमज़ोरियों पर अगर हम काबू नहीं पाएंगे तो ये इसराइल हो या जिनका आप जिक्र कर रहे हैं या कोई और हो, ये हमें दबाते ही चले जाएंगे और हम दबते ही चले जाएंगे। तो इसका कोई हल हमारे उलमा को, ख़ास तौर पर सिर्फ उलमा नहीं, मीडिया भी है और भी जो तबक़ात हैं जो लोगों तक आवाज़ पहुंचा सकते हैं, लोगों की ब्रेन वाशिंग कर सकते हैं, लोगों की शख्सियत साजी कर सकते हैं। ये कमज़ोरियाँ अगर हम दूर नहीं कर पाएंगे तो फिर तो मामला ऐसे ही चलता रहेगा, और चल रहा है, कब तक चलेगा ये मुझे। पाकिस्तान की सूरत हाल ये है इस वक्त कि आप यकीन करें एक डिस्ट्रक्शन, जो सेल्फ डिस्ट्रक्शन के प्रोसेस से हम गुज़र रहे हैं। हम अपने आप को मार रहे हैं। हम जो है, अब हमारा कोई बाहर का दुश्मन नहीं है। मोदी ने जो बात कही है कि अब मुझे ज़रूरत नहीं है, कोई मेरा एजेंडा पाकिस्तान के बारे में नहीं है, ख़ुद ही लड़ बेड़ के मर जाएंगे, हम वही कुछ कर रहे हैं बिल्कुल पूरे पाकिस्तान में। यानी मेरे नज़दीक, मेरे साथ बैठे हुए मेरे दुश्मन ये हैं, मेरा कोई और दुश्मन नहीं है। और मैं, मुझसे अगर कोई पूछे कि मैं वजह क्या है, तो मैं वो भी बयान नहीं कर पाऊँगा।
میرے ذہن پر ایک بھوت سوار ہے انتقام کا، ظلم کا، لڑائی کا، جھگڑے کا، فساد کا. بس خوف ہے میرے اندر ہے کہ جی میں نے اگر فلاں کو نہ مارا تو وہ مجھے مار دے گا، میں نے اگر فلاں کی دشمنی میں پورا نہ اترا تو وہ مجھ پہ. یہ صورتحال ہے، اس میں دعا بھی کرنی چاہیے، دوا بھی کرنا چاہیے، سوچنا بھی چاہیے، اور ہمیں کچھ جو لوگ کر سکتے ہیں کرنا بھی چاہیے. ایک بار پھر میں شکریہ ادا کرتا ہوں بہت بہت. ہمارے لیے خوش بختی ہے کہ آج ہمارے ملک کے نامور صحافی جناب ارشاد عارف صاحب بھی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، اور پھر شیراز صاحب نے جو لمبی تمہید مانگی کہ کسی مولوی کو بات کرنے سے پہلے لمبی تمہید میں سمجھ گیا جس درد کا، جس دکھ کا اظہار کیا اپنے وطن کے لیے، یہ آپ کی اپنے وطن کے ساتھ محبت ہے، عقیدت ہے، مودت ہے. اس کا اظہار آپ مختلف انداز میں مختلف جہتوں میں. پاکستان کا ایک بہت بڑا سرمایہ ہماری جو لوگ دیار غیر میں اپنی اپنی مزدوری کر کے ملک کو زر والا دیتے ہیں، وہ صرف زر والا نہیں دیتے بلکہ اگر میں دیکھا جائے تو وہ ملک کے بہت اعلیٰ سفیر بھی ہیں. لہٰذا آپ کی زندگی کی جتنی ایکٹیویٹیز ہیں اس سے پورے ملک کا تعارف ہوتا ہے. تو مجھے سب سے پہلے تو آپ سے گزارش کرنی پڑے گی کہ یہاں ایک یکجہتی کے ساتھ سب سے پہلے پاکستان، اگر ہمارا محور پاکستان ہے، اسلام تو مذہب ہے، سب سے پہلے مسلمان ہے، اس کے بعد پرائرٹیز میں پاکستان ہے. تو جو لوگ بے وطن ہو جائے جن کا وطن نہیں ہوا کرتا، جن کی اسٹیٹ کمزور ہوتی ہے، جن کا پاسپورٹ کمزور ہوتا ہے، تو دنیا کے کسی کونے میں جائے تو وہ کمزور شمار کیا جاتا ہے. لہذا ہماری خواہش ہے، ہر ایک کی تمنا ہے کہ پاکستان مضبوط ہو، اس کی اکانومی مضبوط ہو، اس کا پاسپورٹ مضبوط ہو، اس کا دنیا کے اندر ایک سافٹ امیج جو ہے وہ دنیا کے اندر جائے. اس کے لیے آج اتفاق ہے، صحافی حضرات بھی ہیں، یہ اتفاق ہے کہ میں بھی ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. ہمارے برادر محترم مولانا خالد صاحب بھی یہاں تشریف فرما ہیں، جو یہاں مختلف چینلز پہ لوگوں کو آگاہی ہمیشہ بخشتے رہتے ہیں. آج المیہ جو ہے وہ دشمن نے ہمارے درمیان جو تفریق کیے اور تفریق بھی عناد کی حد تک پہنچی ہوئی، اس کو پاٹ کر ہم اطاعت کی طرف اگر بڑھیں، خواہ وہ صافت ہو، خواہ وہ مذہب ہو، خواہ وہ دین ہو، اگر جوڑ کے لیے ہم کوشش کریں تو انشاءاللہ العزیز، کیونکہ دشمن جو ہے وہ مسلمان کا دشمن ہے، وہ حنفی کا نہیں ہے، وہ شافعی کا نہیں ہے، وہ بریلوی کا نہیں ہے، وہ کسی دیوبندی کا نہیں ہے، وہ مسلمان کا دشمن ہے. تو لہٰذا ہم نے بحیثیت مسلمان، ہم نے ہمیشہ اجتماعیت کی بات کی کہ اجتماعیت مسلمان کے اندر ہونی چاہیے. دوسری، ہم نے ملک کو چلانے کے لیے آئین کی پاسداری کی بات کی کہ ملک کا جو آئین ہے وہ سپریم ہے. تو جب تک ملک کے آئین کو ایک سپریم حیثیت نہیں ہوگی اس وقت تک ملک چل نہیں سکے گا. لہذا ہماری کوشش اور جدوجہد یہ ہے کہ ملک کا جو آئین ہے اس کو سپریم سمجھ کر سارے ادارے جس کے ذمہ جو ڈیوٹی ہے، جو اس کا دائرہ اقرار ہے، اس کے اندر رہ کر کام کریں، تو پھر یہ ملک انشاءاللہ العزیز بہتر انداز میں چل سکے. لیکن اگر ہم ملک کا آئین کچھ اور کہہ رہا ہے، میں کچھ اور کر رہا ہوں، اور پھر اس پر میں مصر بھی ہوں کہ میں سچا پکا پاکستانی ہوں، تو میرے خیال میں ایسا نہیں ہے. سچا پکا پاکستانی وہی ہے جو اس آئین کو سپریم سمجھتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آئین ہمارا وہ ہے جس نے لکھا ہوا ہے، اس کی آواز یہاں ہے کہ اس پاکستان میں کتاب و سنت کے خلاف کوئی قانون سازی نہیں